बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत ठीक है? मैं हूं आपका भाई खुर्शीद खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डेली रूटीन फार्मर और पेज खुर्शीद खान रूडी काटन ग्रोवर। तो कैसे हैं? खैरियत से हैं? तो आज मेरे चंद दोस्त आए हुए थे। वैसे तो हर रोज़ डेली दोस्त आते हैं, लेकिन मैं कोई ख़ास वीडियो या पोस्ट नहीं करता। वैसे अपनी खुद कर लेता हूँ, अकेले की कर लेता हूँ, लेकिन आज जो बात करनी थी वो बहुत अहम थी और वो सब दोस्तों के लिए थी। इनके लिए भी तो है, ये तो समझ चुके हैं, और आप दोस्तों के लिए भी है जो छोटे काश्तकार हैं, क्योंकि मैं खुद छोटा काश्तकार हूँ और मेरी कोशिश होती है कि मेरे जो छोटे काश्तकार हैं, जो मेरे जैसे हैं, कम अज़ कम वो कोई फसल भी लगाते हैं तो टेंशन में ना आए, क्योंकि बड़े लोगों के पास तो बड़े लोग और बड़े मशवरे होते हैं और छोटे लोगों के पहुंच भी छोटे लोगों तक होती है, आम लोगों तक होती है। और वो यानी कि हम यही चाहते हैं कि वो आसानी में आए और आसान तरीके से अपनी फसल लगाएं। तो ये है मेरे छोटे भाई राणा जमशेद साहब, और अपना भाई खुद अपना तारुफ करवा देंगे। ये भी मुसलसल आते हैं और वो भी अपना तारुफ करवा देंगे। अभी मैं बात कर रहा हूँ राणा जमशेद की हद तक। तो ये मेरे पास काफ़ी सालों से आ रहे हैं। ये सीड लेते हैं थोड़ा थोड़ा, तो 5 किलो एक वैरायटी का ले लेते हैं और फिर जाके उनको लगाते हैं। जो अच्छी होती है वो 3 साल 4 साल चलाते हैं, यानी कि 4 साल एक वैरायटी चलती है। तो ये भी 4 साल 3 साल वैरायटी को चलाते हैं, उसके बाद आते हैं एक और नई लेन ले जाते हैं, और अगर उसका यानी कि जो अच्छी रह जाती है वो फिर आगे अपना खुद सीड बना लेते हैं। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि एक मैंने पहले भी वीडियो बनाई है गंदम पे, वहाँ पे भी काटन का जिक्र किया है कि सीड अपना खुद बनाएं। और जो हम जैसे लोग हैं, हमसे लें सीड, 10 किलो लें, 5 किलो लें, ठीक है जी, सस्ता लें, ज़्यादा महंगा ना लें, ठीक है जी। उनको लगाएं, फिर जहाँ से यानी कि जो वैरायटी आपको अच्छी लगती है वो लगाएं। पिछले साल इन्होंने सीड जो लिया था उनमें 2 वैरायटीज़ थी, यानी कि इदारों की, और 1 वैरायटी मेरी थी। तो बकौल इनके कि जो आप वाली वैरायटी थी वो फर्स्ट नंबर पे गई है, यानी कि टीडी अरूज थी और नुकसान भी नहीं दिया। तो बाकी जो है टीडी अरूज वो बहुत अच्छी रही है। तो ये आज आए हैं फिर ये 2 वैरायटी का आज सीड ले रहे हैं, यानी कि कितना, वही 4 5 किलो। तो इन्होंने थोड़ा सा लिया है टीडी अनमोल और थोड़ा सा लिया है इकबाल बंदेशा साहब की MR1। तो मेरे पास MR2 भी थी, MR1 भी था, असद 1 भी था, असद 2 भी था, लेकिन इसका थोड़ा सा पत्ता छोटा है, तो मैंने भाइयों को ये वैरायटी दी है, इनके लिए ये सिलेक्शन की है, ये सबसे बेस्ट रहेगी। तो इन्होंने कहा ठीक है जी, अब ये आगे लगाएंगे और इंशाल्लाह यानी कि इनमें से जो अच्छी रहेगी ये उसका सीड बनाएंगे और 2-3 साल अपना गुजारा कर लेंगे। ऐसे ही गंदम का 5-5 साल कर सकते हैं। मेरे पास गंदम की ऐसी लाइनें भी हैं जिनको 11 साल हो चुके हैं, मुसलसल लगा रहा हूँ। तो अब भाई से पूछते हैं, राणा जमशेद साहब से, चले आबिद भाई से पूछते हैं और चौधरी साहब से भी पूछते हैं, यानी कि अलग-अलग भी आप यानी कि आपको ये सोच और ये तरीका कैसे यानी कि आपने अपनाया और माशाल्लाह आप अच्छे जा रहे हैं। हाँ जी, इसे किवें तुसा सीड जो घेन गई हो क्या बनया वाल सर? जिस तरह खुर्शीद भाई ने नहीं इसरे की दसिया, हाँ श्रेय की जिवें खुर्शीद भाई ने दसे कि बिज के हवाले नाल बिज थोड़ा थोड़ा घेन गिनो, 4 5 किलो उथा वन तजर्बा करो अपने कोल, उनके बाद वाल उहा वैरायटी अगा ज़्यादा कर गिनो। ये जरूरत कह नहीं कि तुम डाले भरवा गिनो, रक्षे भरवा गिनो, भाई मैं ज़्यादा सारी हिकलिंग बहा देवा वालो, अगर नाकाम थी तो वालो जट को बहुत नुकसान थे। इन हवाले नाल असां खुर्शीद भाई को आए से ते बिज असा 4 किलो गिद्धे से ते माशाल्लाह पिछले दफ़ा साको खुर्शीद भाई और दीते टीडी अरूज, 2 वैरायटियां दीते ने, लेकिन टीडी अरूज जरी भाई दी अपनी वैरायटी आई वो बहुत चंगी लथी है सारे को। हाँ, शुरू क्यों खेंदे एंड तक उनके औसत ठीक है, वजन जरा ना कम नहीं थी। एंड अक्सर कपा होंगी है उनका वजन कम थी वेंदे, लेकिन ये वहद वैरायटी है जिमें ही पहले इंदा वजन आए बाद उवें आए, बहुत अच्छा वजन आए तो बहुत अच्छी वैरायटी है। तो हुण असां टीडी अनमोल गिद्धे से
خورشید بھائی دی ویرائٹی ہے تے ایک ایم آر دیتے نے تو یہ کاشت کرے سوں اللہ خیر کرے سی یہ بھی کوئی بہتر ہو سی اگر انہاں دوہاں ویرائٹیاں دے وچوں اگر دوہے کامیاب تھی ویسن تو والا اپنا بیج بنا گئے سن اور انہاں کو میں سکھیندا بھی ہاں دسیندا بھی ہاں کہ تسا سلیکشن کر کے دی کرو یعنی کہ آپ سلیکشن کر لیا کریں اور پھر اپنی آگے یعنی کہ ویرائٹی 2 سال 3 سال چلاتے رہا کریں یعنی کہ ہمیں وہ لالچ نہیں ہوتا ہم نے تجربے کرنے ہیں یعنی کہ ہم جو تجربے کر رہے ہیں ہم نہیں چاہتے یہ گھاٹا کریں ہم کر رہے ہیں بھلے اچھا کر رہے ہیں بھلے جیسا کر رہے ہیں نہ ہمیں کوئی واہ چاہیے نہ کچھ چاہیے بس یعنی کہ اللہ کا کرم چاہیے ٹھیک ہے جی اور یہ لوگ اپنا خود سیڈ بنائیں چوہے صاحب بیٹھے ہیں طارق صاحب ان سے پوچھتے ہیں یہ کافی سال پہلے AS14 لے کے گئے تھے اور بڑی تعریف کرتے تھے لیکن اب ان کے ہاں نا یعنی کہ ساری مکئی آ چکی ہے اور یہ کاٹن نہیں لگاتے وہاں وہ AS14 نے آپ کو کتنا رزلٹ دیا تھا اور کیسا رہا بہترین رہے گی سی AS14 تے 2-3 سال پہلے کاش کیا چنگی اوسط رہے گی اچھا بیجا ہی زبردست بھائی کون گھن گیا سے پہلے تے ہن کافی عرصے تو بھائی نال جڑے پے تے یکا ہی گھن ویندے ہیں بیج اچھا ادھر سے خان صاحب سے جی فرمانے پن اساں کاشت کرن رہنے گنا تے اے بھائی اور بیج گھن ویندے ہیں تے انہاں دا ساڈے نال ہی جمشید صاحب تے انہاں کو دیکھ نا سا کوئی ہن شوق تھی گئے تے خان صاحب دی گال سا کوئی بہت اچھی پسند ہے کہ او آدم تساں جویں ساڈے کول ورائٹیاں تھوڑا گھن ویندے وے اگاں خود بڑھاؤ ہن اساں پچھلے دفعہ گھن گئے انہاں کول ورائٹیاں ہن اساں آپ تے بڑے ہی کھڑے اگر خان صاحب دا مقصد ہوندا ساڈے کول پیسے گھننا یا آپ دی ورائٹیاں ویچنا اے دا کہ نہ تساں 5-5 ایکڑ دا ڈاڈا ایکڑ ساڈے کول بیج چاؤ اے سب کو مشورہ دین کہ تھوڑا گھن ونجو ایکڑ دا 2 ایکڑ دا او سیڈ تساں چیک کرو تھا اگر تو پسند آنے تو رقبے کیویں چلتے تساں آپ دی سیڈ بڑھاؤ یہ خان صاحب بہت اچھی سوچ ہے انہاں دی بہت اچھا مشورہ دینا سب میرے خیال سے تو آپ بھی خان صاحب کو آنا چاہیے بہترین سیڈ ہے انہاں کو اچھا وہی میں ایسے یہ جی جیسے یعنی کہ اب TD عروج تھا تو انہوں نے خود TD عروج کا سیڈ بنا لیا ہے جی اب ارلی میں لگا رہے ہیں اور انہوں نے ہم سے اچھی ییلڈ لی ہے ہم نے یعنی کہ ہر ادارے کی ورائٹی لگائی ٹھیک ہے جی ہم وہاں تک نہیں پہنچ سکے جہاں تک یہ پہنچے ہیں تو باقی اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ سب کسانوں پہ کرم فرمائے اور آپ لوگ بھی کوشش کریں تھوڑا سیڈ لیں اور جس بھائی سے بھی لیں اور جو ورائٹی اچھی رہے اسی کا اگلے سال کے لیے سیڈ بنا لیں اور ہاں ایک بات اور میں بھول گیا ہوں جو بتانے والی تھی وہ یہ ہے کہ میں اس میں نمبر بول دیتا ہوں آپ کو ٹھیک ہے جی اپنا نمبر جب آپ کسی سے بھی سیڈ لیں گے مجھے کال کریں گے میں آپ کے پاس آ جاؤں گا اور میں آ کے آپ کو یہ بتا دوں گا کہ آپ فلاں پودا لے لیں اور اسے آگے پھر 2-3 سال چلا لیں ٹھیک ہے جی یعنی کہ سلیکشن کر لیں تو میرا نمبر ہے 0311 422 6070 آپ مجھ سے رابطہ کر کے اس میں مشورہ لے سکتے ہیں کب جب آپ کاٹن لگا لیں گے آپ کے پاس بھلے جو بھی ورائٹی ہوگی میں آپ کو سلیکشن کر کے 2 من 3 من پھٹی آپ کی اپنے فیلڈ سے چنائی کروا کے آپ کے لیے ذاتی سیڈ بن جائے گا